वेलकम बैक। बल्दियाती खबरों का करेंगे बाकायदा आगाज और आगाज में सबसे पहले जिक्र करेंगे सिंध असम्बली के इजलास का। आपको बताएं कि सिंध असम्बली में बल्दियाती कानून का नया तरमीम बिल ऐवान में पेश कर दिया गया। वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह ने नया तरमीम बिल ऐवान में पेश किया। स्पीकर सिंध असम्बली ने बल्दियाती तरमीम बिल सिलेक्ट कमेटी के सपुर्द कर दिया। कमेटी सुप्रीम कोर्ट और सियासी जमातों से होने वाले मुआहदे की रोशनी में बिल का असर नौ जायजा लेगी। सिलेक्ट कमेटी में हुकूमत के 13 जबकि अपोजिशन के 9 अराकीन शामिल हैं। सिंध असम्बली में बल्दियाती कानून का नया तरमीम बिल ऐवान में पेश। वज़ीर बल्दियात सिंध सैयद नासिर हुसैन शाह ने नया तरमीम बिल ऐवान में पेश किया। स्पीकर सिंध असम्बली ने बल्दियाती तरमीम बिल सिलेक्ट कमेटी के सपुर्द कर दिया। कमेटी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और सियासी जमातों से होने वाले मुआहदे की रोशनी में बिल का असर नौ जायजा लेगी। सिलेक्ट कमेटी में हुकूमत के 13 जबकि अपोजिशन के 9 अराकीन शामिल हैं। बात कर रहे हैं सिंध असम्बली इजलास के हवाले से। सिंध असम्बली में बल्दियाती कानून का नया तरमीम बिल ऐवान में पेश कर दिया गया। वज़ीर बल्दियात सिंध नासिर हुसैन शाह ने नया बल्दियाती तरमीम बिल ऐवान में पेश किया। स्पीकर सिंध असम्बली आगा सिराज दुरानी ने बल्दियाती तरमीम बिल सिलेक्ट कमेटी के सपुर्द कर दिया। कमेटी सुप्रीम कोर्ट और सियासी जमातों से होने वाले मुआहदे की रोशनी में बिल का असर नौ जायजा लेगी। सिलेक्ट कमेटी में हुकूमत के 13 जबकि अपोजिशन के 9 अराकीन शामिल हैं। सिंध के वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह ने सिंध असम्बली में बल्दियाती कानून का नया तरमीम बिल ऐवान में पेश कर दिया। स्पीकर ने नए बल्दियाती तरमीम बिल समेत बल्दियात का 2021 का कानून और 2022 में की जाने वाली तरमीम का बिल सिलेक्ट कमेटी के सपुर्द कर दिया। नासिर शाह की सरबराही में कायम की गई सिलेक्ट कमेटी तीनों बिलों का जायजा लेकर नया मुसव्वदा तैयार करके ऐवान में पेश करेगी। 203 के तहत स्पेशल कमेटी सर जो 11 मेंबर्स पर होगी सर, और उसमें कुछ नाम आए हैं अपोजिशन से भी, लेकिन सर वो 6 नाम आए हैं जिसमें सर मोहतरम अलीम आदिल शेख साहब हैं, मोहतरम मोहम्मद हुसैन खान साहब हैं, मोहतरम फिरदौस नकवी साहब हैं, मोहतरम हसनैन मिर्ज़ा साहब हैं और मोहतरम जावेद हनीफ साहब और मोहतरम ख्वाजा इज़हारुल हसन साहब हैं। 6 नाम जो है सर ये अपोजिशन की तरफ से आज मिले हैं सर। स्पीकर ने नए तरमीमी बिल 2021 का बल्दियाती एक्ट और 2022 का तरमीमी बल्दियाती बिल सिलेक्ट कमेटी के हवाले कर दिया। स्पीकर सिंध असम्बली ने सिलेक्ट कमेटी के क़याम की मंजूरी दे दी। सिलेक्ट कमेटी में हुकूमत के 13 अराकीन और अपोजिशन के 9 अराकीन शामिल हैं। MMA के रुकन सैयद अब्दुल रशीद के एहतजाज पर सिंध हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान तवील मुज़ाकरात के बाद सिलेक्ट कमेटी में शामिल। सिलेक्ट कमेटी बल्दियाती कानून में 2013 से सिलेक्ट कमेटी बल्दियाती कानून में 2013 से 2022 तक तरमीम का जायजा लेगी। कमेटी सुप्रीम कोर्ट और सियासी जमातों से होने वाले मुआहदे की रोशनी में बिल का असर नौ जायजा लेगी। स्पीकर ने इजलास 16 मार्च तक मुलतवी कर दिया। और अब खबर शामिल करेंगे एडमिनिस्ट्रेटर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब के हवाले से। एडमिनिस्ट्रेटर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने महकमा सेंट्रल फायर ब्रिगेड का दौरा किया। कराची में मजीद फायर स्टेशन कायम करने का फैसला कर लिया गया। मुर्तज़ा वहाब कहते हैं कि फायर ब्रिगेड KMC का इंतहाई अहम महकमा है जो हमा वक्त फाल होना चाहिए। फायर ब्रिगेड को जदीद खतूत पर इस्तवार करने की ज़रूरत है। कराची की आबादी के पेश नज़र मजीद फायर स्टेशन कायम होंगे। एडमिनिस्ट्रेटर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने सेंट्रल फायर ब्रिगेड का दौरा किया और 1912 के फायर टेंडर्स का मुआयना किया। मुर्तज़ा वहाब का कहना था कि फायर ब्रिगेड KMC का इंतहाई अहम महकमा है जो हमा वक्त फाल होना चाहिए। उन्होंने कहा कि आग लगने की सूरत में लोगों की जान और माल बचाने के लिए फायर ब्रिगेड का कलीदी किरदार है। हमारे फायर फाइटर्स हमेशा लगन और जाफिशानी के साथ अपने फराइज अंजाम देते हैं। मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि फायर ब्रिगेड को जदीद खतूत पर इस्तवार करने की ज़रूरत है। कराची की आबादी के पेश नज़र मजीद फायर स्टेशन कायम करना होंगे। उन्होंने मजीद कहा कि स्नार्कल और फायर टेंडर दुरुस्त हाल में है और आग बुझाने की सलाहियत भी रखते हैं। कराची में हर माह आग लगने के मुतादिद वाक़यात होते हैं जबकि फायर फाइटर्स ने लोगों की जान और माल बचाने के लिए अपनी जान का नजराना भी पेश किया है।
اور ابھی آپ کو بتائیں کہ اعلیٰ عدلیہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات کی روشنی میں KMC اینٹی انکروچمنٹ کے عملے کا شہر کراچی کے 2 مختلف اضلاع میں تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن گلشن اقبال اور راشد مناز روڈ پر تجاوزات کے خاتمے کے لیے کارروائیاں کی گئیں. لیاقت آباد کی فردوس شاپنگ مال کے اطراف بھی قائم تجاوزات کا خاتمہ کر دیا گیا، جبکہ نارتھ نظم آباد بلاک ڈی میں شاہراہوں کو تجاوزات سے پاک کر دیا گیا. کارروائیوں کے دوران شاہراہوں اور فٹ پاتھ سے قبضہ واگزار کرا لیا گیا. سرکاری اراضی پر رکھے گئے کیبن، ٹھیلے پتھارے اور اسٹال ضبط کر لیے گئے. بلدیہ عظمی کراچی کے محکمہ انسداد تجاوزات کا عملہ شہر کو تجاوزات سے پاک کرنے کے لیے روزانہ کی بنیاد پر متحرک. سینئر ڈائریکٹر لینڈ اینٹی انکروچمنٹ بشیر صدیقی کی ہدایت پر آج بھی شہر کے 2 اضلاع میں تجاوزات کے خاتمے کے لیے بھرپور کارروائیاں عمل میں لائی گئیں. ڈائریکٹر ڈسٹرکٹ ایسٹ خورشید مکرم اور ڈپٹی ڈائریکٹر سہیل رانا کی زیر نگرانی گلشن چورنگی اور راشد مناس روڈ پر تجاوزات کے خاتمے کے لیے آپریشن کیا گیا، جس کے دوران دکانوں کے آگے بنائی گئی غیر قانونی تعمیرات منہدم کر دی گئیں. کارروائی کے دوران شاہراہوں پر رکھے گئے ٹھیلے پتھارے، کیبن، اسٹالز اور دیگر سامان ضبط کر لیا گیا. ڈسٹرکٹ ایسٹ کے جمشید ڈویژن میں کارروائی کے دوران صدر پارکنگ پلازا اور اطراف کے علاقوں میں تجاوزات کے خاتمے کے لیے آپریشن کیا گیا. آپریشن کی نگرانی ڈپٹی ڈائریکٹر امین لاکھانی نے کی، جس کے دوران شاہراہوں پر رکھا گیا سامان ضبط کیا گیا. ڈسٹرکٹ سینٹرل کے علاقے لیاقت آباد فردوس شاپنگ سینٹر اور اطراف کے علاقوں میں تجاوزات کے خاتمے کے لیے آپریشن کیا گیا. کارروائی کی نگرانی اسسٹنٹ کمشنر ثنا طارق اور ڈائریکٹر سینٹرل کامران الوی نے کی. کارروائی کے دوران شاہراہوں پر قبضہ ختم کر کے سڑکوں کو بحال کر دیا گیا. نارتھ نظم آباد بلاک ڈی میں بھی شاہراہوں کو تجاوزات سے پاک کرنے کے لیے اینٹی انکروچمنٹ کے عملے نے بھرپور کارروائیاں کی. اس دوران شاہراہوں کو قابضین سے واگزار کرا لیا گیا. سینئر ڈائریکٹر لینڈ بشیر صدیقی کا کہنا تھا کہ شہر کو تجاوزات سے پاک کرنے کے لیے روزانہ کی بنیاد پر متحرک ہیں. کارروائی کے دوران KMC اینٹی انکروچمنٹ کے عملے کو ضلع انتظامیہ، علاقہ پولیس اور دیگر بنیادی سہولیات فراہم کرنے والے اداروں کی معاونت بھی حاصل رہی. اور اب کچھ بات کریں گے بلدیہ ملیر کے انتظامیہ کے حوالے سے. آپ کو بتائیں کہ بلدیہ ملیر کے انتظامیہ نے تجاوزات کے خلاف کمر کس لی. UC 4 مجید کالونی میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا. شاہراہوں پر قائم تجاوزات کا خاتمہ کر دیا گیا. سینکڑوں کی تعداد میں ٹھیلے پتھارے، کیبن اور اسٹال ضبط کر لیے. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملیر ریاض احمد کھتری کہتے ہیں کہ تجاوزات عوامی منصوبوں کی تکمیل میں سب سے بڑی رکاوٹ ہیں. کاروباری حضرات اپنے کاروبار جائز حدود میں کریں. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملیر ریاض احمد کھتری اور میونسپل کمشنر بلدیہ ملیر فیض محمد شیخ کی ہدایت پر ڈپٹی ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ بلدیہ ملیر نصیر ایوب کی سربراہی میں ٹیم نے UC 4 مجید کالونی میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا. بلدیہ ملیر انتظامیہ کی جانب سے مجید کالونی قبرستان کے اطراف شاہراہوں پر تجاوزات کا خاتمہ کیا گیا اور ٹھیلوں، پتھاروں، چبوتروں کے خاتمے کو یقینی بنایا. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملیر ریاض احمد کھتری کا کہنا تھا کہ تجاوزات عوامی منصوبوں کی تکمیل میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. ملیر کے حدود میں تجاوزات کے خاتمے کو یقینی بنایا جائے گا. کافی جگہوں پہ ہمارے DMCs میں پرابلم آ رہی تھی، کافی شکایت بھی آ رہی تھی، جس پہ ہم وقتاً فوقتاً کارروائی کر رہے ہیں. جیسے ریسنٹلی آج ہم نے کارروائی کی ہے گلبہار ویلفیئر سوسائٹی تھی مجید کالونی میں، جہاں سے کمپلین آئی تھی کہ قبرستان کا راستہ کچھ لوگ روک رہے ہیں. وہاں پہ انکروچمنٹ ہو رہی تھی، جو آج ہماری ٹیم نے جا کے جہاں فشانی سے وہ ساری خالی کروا دی. میونسپل کمشنر بلدیہ ملیر فیض محمد شیخ کا کہنا تھا کہ کاروباری حضرات اپنے کاروبار جائز حدود میں کریں تاکہ پیدل چلنے والی عوام کی پریشانی کم ہو سکے اور ٹریفک کے مسائل کا بھی خاتمہ ممکن بنایا جا سکے. یہ گلبار کمیٹی کے ہمارے ادھر سے اپلیکیشن ریسیو ہوئی تھی، کمپلینس بھی آئی تھی، بہت سارے ان کے علاقے مکین کے بہت سارے موزین بھی آئے تھے، اور ہمارے انسپیکٹروں نے بھی یہ دیکھا تھا کہ اس طریقے سے انکروچمنٹ ہو رہی ہے اس کے اطراف میں. ان کو اس کو ہم علاقے کے جو ان کو کھلا ماحول فراہم کرنے کے لیے ہم نے یہ پتھارے سارے ہٹوا دیے، اور یہ انکروچمنٹ گریو یارڈ کے اراؤنڈ جو بھی تھی اس کو ہٹوا دیا ہے. ابھی بلدیہ ملیر انتظامیہ کی جانب سے مجید کالونی قبرستان کے اطراف شاہراہوں پر بھرپور آپریشن کے دوران غیر قانونی تجاوزات کا خاتمہ کیا گیا. کارروائی کے دوران سینکڑوں ٹھیلے، پتھارے، کیبن، اسٹالز اور دیگر سامان ضبط کیا گیا.
ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی رحمت اللہ شیخ نے کہا ہے کہ ضلع شرکی میں بلدیاتی مسائل دور کرنے کے لیے ہر ممکن کردار ادا کر رہے ہیں۔ پانی کی قلت، سیوریج اور صفائی ستھرائی کے مسائل جو بلدیہ شرکی کے دائر اختیار میں نہیں آتے، ان کے حل کے لیے بھی کوشاں ہیں۔ متعلقہ اداروں کی معاونت سے بلدیاتی مسائل کو حل کر کے عوام کو سہولیات پہنچائیں گے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی رحمت اللہ شیخ نے PECHS بلاک 6 کے علاقہ معززین کی جانب سے منعقدہ کھلی کچہری میں شرکت کی اور علاقے کے بلدیاتی مسائل سے آگاہی کے ساتھ ان کے حل کے لیے فوری ہدایت جاری کی۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ سپرنٹینڈنگ انجینئر B&R سلمان میمن، ایگزیکٹو انجینئر M&E امتیاز بھٹو، ایگزیکٹو انجینئر سیوریج واٹر بورڈ مسعود کاظمی، ایگزیکٹو انجینئر واٹر محمد اعجاز اور دیگر بھی موجود تھے۔ کھلی کچہری میں علاقہ معززین نے ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی رحمت اللہ شیخ کو سڑکوں، اسٹریٹ لائٹس، پانی اور سیوریج اور سالڈ ویسٹ کے حوالے سے شکایات کے بارے میں آگاہ کیا، جسے بغور سننے کے بعد ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی نے متعلق افسران کو ہدایت کی کہ وہ اپنے محکمے کے لحاظ سے شکایات کے ازالے کو ممکن بنائیں۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی نے پانی اور سیوریج کے مسائل دور کرنے کے لیے واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے موجود افسران کو ہدایت جاری کی اور صفائی ستھرائی کے حوالے سے موصولہ شکایات کو سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کی مدد سے حل کروانے کی یقین دہانی بھی کروائی گئی۔ اس موقع پر رحمت اللہ شیخ کا کہنا تھا کہ ضلع شرکی میں بلدیاتی مسائل دور کرنے کے لیے ہر ممکن کردار ادا کر رہے ہیں۔ وہ مسائل جیسے پانی، سیوریج اور صفائی ستھرائی جو ہمارے دائرہ کار میں نہیں آتے، انہیں واٹر اینڈ سیوریج بورڈ اور سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ سے حل کروانے کے لیے اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ کوشش ہے کہ علاقے کے مسائل کو حل کرنے کے لیے عملی کردار ادا کیا جائے۔ اس موقع پر PECHS بلاک 6 کے محمد بشیر اور دیگر علاقہ معززین نے ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی رحمت اللہ شیخ، سپرنٹینڈنگ انجینئر سلمان میمن، ایگزیکٹو انجینئر M&E امتیاز بھٹو اور دیگر کا مسائل کے حل کی یقین دہانی کروانے پر شکریہ ادا کرنے کے ساتھ ان کو روایتی سندھی اجرک کے تحائف بھی پیش کیے۔ خبر دیں گے آپ کو بلدیہ کورنگی سے۔ بلدیہ کورنگی انتظامیہ نے پھولوں کی نمائش کے انعقاد کے ساتھ ساتھ علاقائی سطح پر بھی پارکوں کو موسمی پھولوں سے مزین کر دیا۔ لانڈی کا ماڈل پارک بھی دلکش اور دیدہ زیب پھولوں سے سجا دیا گیا۔ بلدیہ کورنگی میں پھولوں کی نمائش کے انعقاد کے ساتھ ہی علاقائی پارکوں کو بھی موسمی پھولوں سے سجا دیا گیا۔ لانڈے کا ماڈل پارک بھی رنگ برنگے پھولوں سے لہلہا اٹھا۔ دلکش اور دیدہ زیب پھولوں سے مزین پارک نے علاقے کی رونقوں میں اضافہ کر دیا۔ خوبصورت موسمی پھول دیکھنے کی خواہش شہریوں کی بڑی تعداد کو لانڈی نمبر 1 کے ماڈل پارک کھینچ لائی۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ مختلف اقسام کے خوبصورت موسمی پھول نے ماحول کو خوشگوار بنا دیا۔ یہ ماشاءاللہ سے بہت خوبصورت پارک بنا ہے۔ یہاں پہ پوری لانڈی کورنگی کی ڈسٹرکٹ کے اندر ایسا پارک نہیں ہے اور ہر سال ایسا پارک بنتا ہے یہاں پہ۔ ماشاءاللہ سے لوگ بہت انجوائے کرتے ہیں یہاں پہ۔ ہم بھی اپنی فیملی لے کے آتے ہیں، فیملیوں سے ہم بہت مطمئن ہوتے ہیں۔ یہاں پہ کوئی ٹینشن، کوئی فکر کی بات نہیں ہوتی ہے۔ بہت اچھا ماحول ہے یہاں پہ۔ یہاں پر ہم آئے، ہمیں بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے۔ یہاں پر انٹری ٹکٹ وغیرہ فری ہے۔ یہاں ہم آئے انجوائمنٹ کر رہے ہیں۔ یہاں پر بہت زیادہ محنت کی ہے ان لوگوں نے اور ہمیں بہت مزہ آ رہا ہے۔ پارک بہت بہتر لگ رہا ہے۔ ہاں، بہت خرچہ کہ اس میں بہت خوبصورتی آ گئی ہے پارک میں اور یہاں کا ماحول بھی بہت اچھا ہے۔ اس لیے میں ہم لوگ بچوں کو لے کے آئے گھمانے کے لیے۔ کوئی ٹکٹ نہیں ہے، فیملی پارک ہے۔ یہاں فیملی کا اچھا گارڈ بھی ہے یہاں پہ۔ بہت اچھا لگ رہا ہے کیونکہ میں اس سے پہلے جو آئی تھی چینج تھا، اب تھوڑا جو ہے مجھے بہت زیادہ جو ہے نا اچھا ماحول نظر آ رہا ہے یہاں کا۔ بہت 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 بیوٹیفل جو ہے نا منظر نظر آ رہا ہے یہاں کا۔ جو ہے میں کہہ رہی ہوں نا، اچانک سے مجھے اتنی چینجنگ نظر آ رہی ہے یہاں پر کہ میں خود بھی دیکھ کے حیران ہوں۔ السلام علیکم۔ میں دراصل جو ہے DMC کورنگی کی طرف سے یہاں پر جو ہے ایز اے انچارج جو ہے اس پارک میں جاب کر رہا ہوں اور یہ ہر سال جو ہے ہم لوگ اسی طرح سے یہاں کی گارڈننگ کرتے ہیں اور اس میں تقریباً ہمارے کو جو ہے 3 سے 4 مہینے لگتے ہیں اس کی گارڈننگ میں نا۔ تو یہ نومبر میں سٹارٹ کی تھی اور آج جو ہے اس کو اوپن کیا ہے ہم نے۔ شہریوں نے محکمہ باغات کی کارکردگی کو سراہا اور پارکوں میں عوام کو مفت تفریح فراہم کرنے کے اقدامات پر بلدیہ کورنگی انتظامیہ سے اظہار تشکر کیا۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد۔ آپ رہیے بلدیاتی خبروں کے ساتھ۔ ویلکم بیک۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور اب رخ کریں گے شہر کراچی کے سفاری پارک کا۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی کا سفاری پارک خواتین کے لیے غیر محفوظ ہو گیا۔ سفاری پارک میں اوباش نوجوانوں نے اپنے ڈیرے جما لیے۔ سفاری پارک کی سیکیورٹی پر سوالیہ نشان بھی کھڑے ہو گئے۔ پارک میں آنے والی فیملیاں پریشان، سیکیورٹی بھی منظر عام سے غائب نظر آئی۔ اوباش نوجوانوں کو پارک میں داخل نہ ہونے دیا جائے، خواتین نے مطالبہ کر دیا۔
सफारी पार्क में फैमिलीज के लिए तफरी की गर्ज से आना परेशानी का बाइस बन गया। उबाश नौजवानों के ग्रुप्स के सफारी पार्क में डेरे नजर आते हैं जहां खवातीन की इज्जत महफूज नजर नहीं आती। गैर इखलाकी हरकत करते और मुगल्लिज़ात बकते नौजवानों को कोई कंट्रोल करने वाला नजर नहीं आता, जो सिक्योरिटी पर सवालिया निशान है। सफारी पार्क आने वालों का कहना है कि जब ये फैमिली पार्क है तो बगैर फैमिली आने वाले मर्दों के दाखिले पर लगी पाबंदी पर अमल दरामद कराया जाए। ये फैमिली पार्क है, फैमिली को आना चाहिए। नौजवान लड़कियां आते बदतमीज़ी करते हैं, लड़कियों को छेड़ते हैं, लड़कियां भी आती है, फैमिली को मतलब अलग नज़रों से देखा जाता है। यहाँ पर फैमिली इंजॉय करने के लिए यहाँ आते हैं, मगर लड़के यहाँ पर बदतमीज़ी करते हैं, बेहुदियाँ, मतलब क्या कहा जाए, यहाँ पर माशरे में अब तो ऐसे ही है। यहाँ पे बिल्कुल कचरा बनाया हुआ है और फैमिली पार्क है, फैमिली पार्क की तरह से इसको एंटरटेन किया जाए। इसमें जो दूसरे जो लोगों को, मर्दों को, छड़े छाड़ों को छोड़ दिया जाता है वो ना किया जाए, तो इसको फैमिली पार्क की तरह एंटरटेन किया जाए। ग्रुप की शक्ल में लड़के आते हैं, बदतमीज़ी कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से जो है वो फैमिली डिस्टर्ब हो रही होती है। यहाँ फैमिली पार्क है, यहाँ फैमिली आना चाहिए, लड़कों को नहीं आना चाहिए। यहाँ लड़के आते हैं बदतमीजी करते हैं, जिसकी वजह से हम लोग भी नहीं आते यहाँ पर। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब को रोजाना नए पार्क्स के इफ्तिताह से ज्यादा तवज्जो इन बड़े पार्क्स का निजाम दुरुस्त करने पर देना चाहिए जहां फैमिलीज को जाने से खौफ आने लगा है। कैमरामैन जुनेद असलम के साथ हफीज अंसारी, मेट्रो वन न्यूज, कराची। और अब कुछ अदालती खबरों को बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे और खबर शामिल करेंगे सिंध हाई कोर्ट से। आपको बताएं कि सिंध हाई कोर्ट में कराची के इलाके दस्तगीर ब्लॉक 15 में गैर कानूनी पोर्शंस बनाने का केस। सिंध हाई कोर्ट ने DGSBC और दीगर को नोटिस जारी कर दिए। अदालत ने SBC को गैर कानूनी पोर्शंस के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत भी जारी कर दी। पोर्शंस को बिजली, पानी, गैस कनेक्शन फराहम ना की जाए। पोर्शंस गैर कानूनी हैं तो फौरी तौर पर कार्रवाई करें। अदालत ने 30 रोज में अमल दरामद रिपोर्ट तलब कर ली। सिंध हाई कोर्ट में दस्तगीर कॉलोनी ब्लॉक 15 में गैर कानूनी पोर्शंस बनाने का केस। सिंध हाई कोर्ट ने DGSBC और दीगर को नोटिस जारी कर दिए। अदालत ने SBC को गैर कानूनी पोर्शंस के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत कर दी। पोर्शंस को बिजली, पानी और गैस कनेक्शन फराहम ना की जाए। पोर्शंस गैर कानूनी हैं तो फौरी तौर पर कार्रवाई करें। अदालत ने 30 रोज में अमल दरामद रिपोर्ट तलब कर ली। और कुछ बात करेंगे सिंध हाई कोर्ट में होने वाली अहम समाअत की ही। आपको बताएं कि सिंध हाई कोर्ट में कराची के इलाके KAE-CHS में गैर कानूनी तामीरात का केस। कंटोनमेंट बोर्ड फैसल के वकील अदालत में पेश हुए। बताएं 2016 का ऑर्डर है, क्या हुआ? अदालत का कंटोनमेंट बोर्ड के वकील से इस्तफसार। अमल दरामद रिपोर्ट पेश कर दी। वकील कंटोनमेंट बोर्ड का अदालत को जवाब, ये तो किस्से कहानियों जैसी रिपोर्ट पेश की है आपने। आइंदा समाअत पर हल्फनामा जमा करवाएं। जस्टिस सैयद हसन अजहर रिजवी के रिमार्क्स। सिंध हाई कोर्ट में कराची के इलाके KAE-CHS में गैर कानूनी तामीरात का केस। कंटोनमेंट बोर्ड फैसल के वकील अदालत में पेश। बताएं 2016 का ऑर्डर है, क्या हुआ? अदालत का कंटोनमेंट बोर्ड के वकील से इस्तफसार। अमल दरामद रिपोर्ट पेश कर दी। वकील कंटोनमेंट बोर्ड का अदालत को जवाब, ये तो किस्से कहानियों जैसी रिपोर्ट पेश की है आपने। आइंदा समाअत पर हल्फनामा जमा करवाएं। जस्टिस सैयद हसन अजहर रिजवी के रिमार्क्स। बल्दिया शर्की की इंतजामिया शांति नगर को कचरे से पाक करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई। शांति नगर में जा बजा कचरे के अंबार लग गए। गुंजानाबाद रिहायशी इलाका कचरे के डंपिंग पॉइंट का मंजर पेश करने लगा, जबकि मरकजी और अंदरूनी शहरों पर कचरे के ढेर लग गए। गंदगी और गलाजत के सबब मकीनों का जीना महाल हो गया। कराची के जिला शर्की में कचरे की गंभीर सूरत हाल। महकमा सैनिटेशन समेत एडमिनिस्ट्रेटर जिला शर्की कचरा साफ करने में पूरी तरह नाकाम। ये मंजर है कराची के इलाके शांति नगर की मरकजी सड़क का, जहां आलूदगी कचरे के अंबार शहरियों के लिए वबाले जान बनकर रह गए। मकीन कहते हैं मरकजी सड़क पर कचरे का डंपिंग पॉइंट समझ से बालातर है, जिसे कोई देखने वाला नहीं। इधर तो कचरा अट्टे में पड़ा रहता है, इधर तो गंदगी अट्टे में है, इससे बीमारियां भी बहुत फैलती है। भाई इसी वजह से अभी सफाई भी नहीं करते कि सफाई होती रहे तो अच्छा है। हर हफ्ते बस सफाई मफाई नहीं होती है, इस वजह से ये थोड़ा सा गंदगी फैली हुई है। रोड है, रोड के ऊपर कचरे का क्या लेना देना है, तो इस वजह से ना वही कचरा कुंडी बन गई ना, जब रोड ही वो है। यहाँ तो बहुत बुरा हाल है। यहाँ तकरीबन 10 साल से ऐसी कचरा बिखरा हुआ है, यहाँ को उठाते ही नहीं है, बल्कि कचरा तो पड़ा ही पड़ा है। लोग जो भाड़े वाले वो यहाँ और मिला के फेंक देते हैं।
और जिससे मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां फैल रही हैं और बहुत लोग परेशान हैं, आना जाना भी बहुत मुश्किल हो रहा है। कचरा को तकरीबन महीने 15 दिन के बाद उठा लेते हैं यहाँ से, लेकिन मुख्तलिफ जगहों से ला के यहाँ डंप करते हैं। यह एरिया का इतना कचरा नहीं जितना बाहर से ला के डंप करते हैं। यहाँ तो बहुत सारी मुश्किलात हैं, ख़ास तौर पर ये कचरा कुंडी की वजह से बहुत सारी बीमारियाँ पैदा होती हैं। ये आपके सामने है, देखें तकरीबन 10-15 दिन बाद उठाते हैं, लेकिन 10-15 दिन के बाद दोबारा पूरा रोड जो है बंद हो जाता है। तो गाड़ियों में भी आने जाने में मसला है, आसपास इलाका है, इसकी बीमारियाँ भी हैं। जिला शर्की में सफाई सुथराई के नाक़िस सूरत हाल को देखते हुए गोया ऐसा मालूम होता है कि आवाम जिए या मरे, कोई भी महकमा आवाम के साथ मुखलिस नहीं। रुख करेंगे कराची के इलाके बल्दिया मलीर का। बल्दिया मलीर में अधूरे तरक्याती काम आवाम के लिए वबाले जान बन गए। मलीर बकरा पीरी में नाले की तामीर के लिए सड़क खोदकर इंतजामिया भूल गई। सड़क की खुदाई के बायस ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर हो गई, जबकि दुकानदार और राहगीर सब ही मुश्किलात का शिकार हैं। कराची में मसाइल ही मसाइल, कौन करेगा इन मसाइल को हल? सवालात उठने लगे। कराची के इलाके मलीर 15 बकरा पीड़ी में जेब भरने के लिए सड़क को नाले की तामीर के लिए खोद दिया गया। सड़क की खुदाई से शहरियों का मिनटों का सफर घंटों में तय होने लगा। कई अरसा गुजरने के बावजूद ना नाला बनाया गया, ना ही सड़क की तामीर की जा रही है, जिसके बायस यहाँ कारोबार ठप होकर रह गया। हालात से तंग दुकानदारों ने मेट्रो वन न्यूज को अपने मसाइल बताते हुए कहा कि यहाँ नाले की जरूरत नहीं, सिर्फ पैसा बनाने के लिए सड़क खोद दी गई है। तकरीबन 3 से 4 माह हो चुके हैं इस काम को शुरू हुए। वर्ल्ड बैंक ने एक फंड दिया गवर्नमेंट ऑफ सिंध को, जिसके तहत ये बरसाती नाला बनाया जा रहा है। मैं तो समझता हूँ कि ये जो काम ये जिन्होंने शुरू किया है ये बिल्कुल मिस प्लान हुआ है। और उसके बाद साथ साथ हमारे साथ ये जो सेवरेज का मसला है, वाटर एंड सेवरेज बोर्ड ने जो यहाँ पर ब्लंडर किया कि यहाँ जो लाइन थी वो आपस में मिली भी नहीं थी पहले, जिसकी तरफ से ये पानी नीचे मर्ज हो रहा था। इलाके के मसाइल ये हैं कि ये पहले से ही रोड ये तो अभी खुदाई की है, इससे अलावा भी यहाँ पहले से मसाइल इतने हैं इस रोड के ऊपर कि दुकानदारों का जो कारोबार है वो ठप हो चुका है। बिल्कुल भी किसी किस्म का कोई काम नहीं हो रहा है बिल्कुल। और ये इन्होंने खोद के छोड़ दिया है। यहाँ पे एक दिन काम करते हैं, 5 दिन बंदे नहीं आते हैं यहाँ पे। पीछे की तरफ काम जो रुक गई है, यहाँ से काम जो है इन्होंने स्टार्ट तो कर ली, लेकिन यहाँ पे जो है बिल्कुल सर्विस से काम जारी है यहाँ पर, ठीक है ना। और हम जो कारोबार यहाँ पे करें, हमारा कारोबार तो ना होने के बराबर है भाई, ठीक है ना। कारोबार बिल्कुल जीरो हो चुका है हमारा यहाँ पर, कस्टमर नहीं आ रहा है यहाँ पर। इलाका मकीनों ने सिंध हुकूमत और एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब से मुतालबा किया है कि नाले और सड़क की तामीर फौरी कराई जाए ताकि हमें आमदोरफ्त में आसानी पैदा हो। रोशनियों का शहर अब कचरा सिटी बन चुका है। 4 के चौरंगी से गुलशन मेमार जाने वाली सड़क पर कचरे के अंबार लग गए। कचरे की भरमार से एक ट्रैक बंद, एक ट्रैक पर 2 तरफा ट्रैफिक से ट्रैफिक की रवानी में शदीद खलल पड़ने लगा। मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। कराची को कचरे के ढेर से कब और कैसे आजादी मिलेगी, शहरियों का एक ही सवाल। बल्दिया गरबी में 4 के चौरंगी से गुलशन मेमार जाने वाली सड़क पर कचरे की भरमार से एक तरफ की सड़क बंद होकर रह गई। पहाड़ जैसे कचरे को उठाने के लिए मुतालिका इदारे तैयार दिखाई नहीं देते। सड़क बंद होने से एक तरफा ट्रैफिक से ट्रैफिक जैम रहना मामूल बन गया है। मिनटों का सफर घंटों पर तब्दील होने से आवाम सख्त अजियत का शिकार है। हालात से तंग शहरियों ने मेट्रो वन न्यूज को अपनी फरियाद सुनाते हुए कहा कि कचरे के उठने वाले ताफुन से यहाँ रहना दुश्वार हो गया है। हम अपनी शिकायत करें भी तो किससे करें। वन वे रोड करा हुआ है, आवाम को परेशानी है, एक्सीडेंट होते हैं यहाँ पे, हलाकतें हो चुकी हैं बहुत सारी पहले एक्सीडेंटों की वजह से, और ये मामला बहुत ख़राब है, बीमारी भी है फैल रही है यहाँ पे। यार इसकी वजह से हम लोगों को आने जाने में भाई बड़ी परेशानी है। खोलना चाहिए रोड ना, कचरा उठाना चाहिए यहाँ से। यहाँ क्या आगे देखो यारू रोड में जाओ, कनिक पाटना, हर जगह कचरे का ढेर बना हुआ। कचरे की वजह से तंग है, आने जाने वाले रोड के ऊपर तंग होते हैं बाबू। कचरा फेंकने वालों को भी कमाल है और उठाने वालों की भी कमाल है, दोनों की कमाल है। ये देखना चाहिए, उठाने वालों को उठा ले में अच्छा है। अभी एक साइड के ऊपर रोड के ऊपर ट्रैफिक आने वाले भी जाने वाले भी आपस में कई मोटरसाइकिल वाले टकराते हैं, बेचारे कईयों का नुकसान होता है। ये तो मेन रोड है, मेन रोड के ऊपर ना तो लेट है, रात को लोग बड़े परेशान हो रहे हैं। ये आपके सामने ही है, आप देख लो, ये पूरा कचरा ही भरा हुआ है। ये मेन रोड पे नहीं डालना चाहिए, अलग से कोई जगह बनानी चाहिए जिसके ऊपर ये कचरे वचरे का कुछ इंतजाम हुकूमत को करना चाहिए। हुकूमत इतनी लापरवाह हुकूमत है कि ये पूरा रात को लोग परेशान होते हैं, ना यहाँ पे कोई लेट है ना और कोई सहूलत है आवाम को। इलाका मकीनों ने हालात से तंग आकर इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज की धमकी देते हुए कहा कि 1 हफ्ते के अंदर कचरा न उठाया गया तो हम सड़क बंद करके एहतजाज करेंगे, जिसकी तमाम तर जिम्मेदारी इंतजामिया पर आयद होगी।
ضلع وسطی میں عوام کو تمام تر بلدیاتی سہولیات فراہم کرنے کے دعوے صرف دعوے تک ہی محدود رہے۔ کراچی کے علاقے نیو کراچی 5J میں قائم گراؤنڈ میں جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر اور سیوریج کے کھڑے پانی نے کھیلوں کی سرگرمیاں ختم کر دیں۔ یہ مناظر ہیں ضلع وسطی کے علاقے نیو کراچی 5J میں قائم گراؤنڈ کے، جہاں کچرے کے ڈھیر اور سیوریج کے پانی نے علاقہ مکینوں کے لیے مشکلات پیدا کر دی۔ کچرے سے اٹھنے والے تعفن سے یہاں سے گزرنا علاقہ مکینوں کے لیے مشکل ہو گیا ہے۔ گراؤنڈ میں پڑے کچرے کی صفائی نہ ہونے پر اور سیوریج کے مسائل پر علاقہ مکین متعلقہ حکام سے نالا دکھائی دیے۔ کہتے ہیں کہ کئی بار انتظامیہ کو اس جانب توجہ کرائی مگر کسی کے کانوں میں جو تک نہیں رینگ رہی۔ یہاں بہت زیادہ گندگی ہے، بچوں کو بھی بہت پریشانی ہوتی ہے، والدین بھی، اور یہ روڈ بھی نہیں بن رہا ہے، یہاں پر بہت زیادہ مسئلے مسائل ہوتے ہیں۔ اور یہ گراؤنڈ بھی ابھی عادت ہو یہاں پر جیسے یہ مٹی وغیرہ یہ ملبہ ڈال دیا ہے، اب پتہ نہیں کیا ہوگا اس کا۔ گٹر کا ڈھکن کھلا ہوا ہے اور گراؤنڈ میں پانی بھرا ہوا، ہمارے کو پریشانی ہوتی ہے اسکول جانے میں، کیسے جائیں پھر اسکول، کپڑے گندے ہوتے ہیں ہمارے۔ ان کا کہنا تھا کہ گراؤنڈ میں کچرا جمع ہونے سے بچے سڑکوں پر کھیلنے پر مجبور ہیں، جس کے باعث ٹریفک حادثات کے واقعات میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ گٹر ڈھکن نہیں ہے تب کیا کر سکتے ہیں ہم لوگ؟ جیسی تیسی بارش ہوتی ہے تو یہاں پہ آدمی گزر بھی نہیں سکتا، اتنا پانی ہوتا ہے، کوئی نہیں دیکھتا بھائی، آ کے کس کو کمپلین کرے؟ آتے ہیں ہاں بھائی ٹھیک ہے ہو جائے گا، پھر وہی۔ یہ تو ہم اتنے سالوں سے دیکھ رہے ہیں، ابھی تو ایک ٹائم سے نہیں، کافی ٹائم سے ہم تو دیکھ رہے ہیں گٹر ایسے کھلے رہتے ہیں، یہاں پر بارش ہوتی ہے پانی اتنا بھر جاتا ہے، جانا آنا مشکل ہو جاتا ہے ہمارا۔ ابھی ایک ٹائم سے وہی ہے، کافی ٹائم سے تو یہاں بھی پانی بھر جاتا ہے، اس سائڈ ہی سارا طرف پانی بھر جاتا ہے۔ علاقہ مکینوں نے سندھ حکومت سے مطالبہ کیا کہ بلدیاتی انتخابات جلد از جلد کرا کر ان کو بااختیار بنایا جائے تاکہ ہمارے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل ہو سکے۔ اور اسی کے ساتھ بلدیاتی خبروں سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے میٹرو ون نیوز۔